अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब आज अदालत में पेश हुए, वहां पे क्या माहौल था, काफी कुछ आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन कुछ और चीजें मेरी कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाए। और ये सामने आप खबर देख सकते हैं कि माई ओनली रिग्रेट इज ट्रस्टिंग जनरल बाजवा सेज इमरान खान। इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू में कहा कि जनरल बाजवा के ऊपर एतबार करना मेरी गलती थी एक तरह से। अब जनरल बाजवा साहब भी कुछ बातें कहते हैं। मेरी मुलाकात हुई थी कुछ अर्सा पहले जनरल बाजवा साहब से कहीं पे, और कुछ बातें उन्होंने भी कही थी। मेरी कोशिश होगी कि वो भी आज आपसे शेयर की जाए। लेकिन पहली चीज, जिस मैंने आपको बताया कि खान साहब तकरीबन 1 साल से जेल में है। आज जब वो अदालत में पेश हुए तो जितने भी लोगों से मेरी बात हुई, एक सोर्स से नहीं, बहुत सारे दोस्त सहाफी हमारे जो वहां पे गए हुए थे, जिससे भी बात हुई, कुछ वकला बरादरी के दोस्त हैं अपने, उनसे बात हुई, हर किसी ने यही कहा कि इमरान खान जितना 1 साल पहले थे उससे ज्यादा हशाश पेशाश, उससे ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे। और किसी जगह पे भी वो जो होता है ना कि जी लुट गया, बर्बाद हो गया, मर गया, ये हो गया, वो हो गया, मुझे क्यों निकाला, मुझे ये कर दिया, वो कोई बात ही नहीं। उन्होंने जो बातें की वो बुनियादी तौर पे जो उनका एजेंडा था। खान साहब ने इस हियरिंग से पहले कहा था कि मेरा मैच है और मैंने उस दिन मैच खेलना है, और आज वो बाकायदा लगता है कि वो मैच ही खेलने आए थे। हर चीज अपनी उन्होंने मोअज़्ज़िज़ अदालत के सामने रख दी। आए तो वो नैब के केस में थे, वहां पे भी अब उनको इजाजत मिल गई है, वो आधा घंटा दलाइल भी देंगे, उनके वकील भी उनसे जाके मिलेंगे। लेकिन उन्होंने 9 मई के ऊपर भी वहां पे बात कर दी। मुबैना इंसानी हकूक के हवाले से जो खिलाफ वर्जियों की बहुत सारी शिकायत आती हैं मुबैना, उसके ऊपर भी उन्होंने बात कर दी। अपनी पेंडिंग पिटीशंस का भी कह दिया। 8 फरवरी के इलेक्शंस को डाका भी करार दे दिया। तो एक पूरा बयानिया इमरान खान साहब जो है वो उस छोटी सी हियरिंग के अंदर अपना सेट करके चले गए। पहले तो ये शोर था कि इसको लाइव दिखाया जाएगा, ये नहीं दिखाया जाएगा। वो जज साहिबान में इख्तलाफ था। अतर मिनुल्लाह साहब कह रहे थे कि लाइव दिखाएं, चीफ जस्टिस साहब ने कहा नहीं, ये तकनीकी नौयत का केस है। फिर वो बाकायदा सारे जज साहिबान ने उस पर मुशावरत की और गालिबन 1-4 से फैसला ये आया कि सिर्फ अतर मिनुल्लाह साहब हक में थे कि इसको लाइव दिखाया जाए, बाकी कोई भी जज साहब उसके हक में नहीं थे। तो उस तरह फैसला आ गया। पर एनीवे वहां पे खान साहब ने ये सारी बातें कर दी। खान साहब ने एक डार्क ब्लू से रंग की शर्ट पहनी हुई थी, छोटा सा उसके ऊपर घोड़ा सा शायद कोई चीज बनी हुई थी, वो सारे दोस्त बता रहे, और बड़े वो काम लग रहे थे, कूल लग रहे थे, और उन्होंने आके अपनी बातें की। और अब जब वो दलाइल देंगे तो उसमें भी वो बहुत सारी चीजें सामने रखेंगे। अच्छा, अब आप ये फर्क देखें कि सुबह से शाम तक हुकूमती दोस्त टीवी चैनल्स पे भी बैठते हैं। ये जहन में रखना है आपने, इमरान खान की तस्वीर आज किसी टीवी चैनल पे नहीं आएगी। इमरान खान की जो तकरीर है या फिर जो उनकी बात है वो कहीं पे भी लाइव नहीं दिखाई गई, बल्कि वो रिकॉर्डेड भी कहीं पे भी नहीं दिखाई जाएगी। पर हर जगह पे वो डिस्कस हो रहे होंगे, हर टीवी प्रोग्राम में वो डिस्कस हो रहे होंगे। उसकी क्या वजह? अगर हुकूमती दोस्त जिनके पास तमाम मीडिया की सहूलत है, वो मीडिया पे नजर भी आ सकते हैं, रोज नए नए बंदे आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो बयानिया नहीं बना पा रहे। अब ये भी कुछ लोग कहते हैं कि जी वो इमरान खान मुकर्रर बड़े अच्छे हैं, वो बयानिया बना लेते। नहीं, ऐसा नहीं होता। अवाम का अकल है, अवाम का जो अपना एक शऊर का लेवल है, वो उन चीजों को देखते हैं, समझते हैं। जो चीज उनको समझ आती है उसको वो जो है मान लेते हैं, जो समझ नहीं आती उसको वो नहीं मानते। पर एनीवे इमरान खान साहब ने आज गालिबन पाकिस्तान की तारीख में एक नई तारीख रकम की कि बतौर साबिक वजीर आजम 1 साल से, तकरीबन 1 साल से 10 माह हो गए उनको जेल में। ये वो बंदा है जिसका नाम तो आप शायद आगे पीछे सुनते रहते हैं, लेकिन तस्वीर कहीं पे नजर नहीं आती। पर उसके बावजूद जनाब उन्होंने आके जो उधर बातें की, टोटल अपना पॉलिटिकल एजेंडा रखा। ये डिफरेंस है नून लीग में, दीगर सियासतदानों में और इमरान खान में। आप सोचें कि अगर मियां साहब या खुदा न खास्ता कोई और सियासतदान होता और वो 1 साल उसकी तस्वीर कहीं पे ना आ रही होती, इस तरह होता, वो बाहर आके उसने जज साहिबान के सामने क्या क्या बातें करनी थी। उन्होंने खान साहब ने यहाँ पे भी कहा कि ये जो नैब वाला केस भी है, ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस है, ये अवामी मफाद का केस है। और उन्होंने जो बातें वहां पे कही, उन्होंने वाजे तौर पे ये कहा कि मैं अवाम का मुकदमा लड़ रहा हूं। कहीं से ये तासुर नहीं मिला कि इमरान अहमद खान न्याजी अपनी मजलूमियत का रोना रोने यहाँ पे आया है। नहीं, उन्होंने कहा जनाब ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस है, इतने केस वापस गए हैं नैब से, बड़े बड़े करप्शन के इल्जाम हैं, इस पर बात होनी चाहिए। उन्होंने अपना रोना नहीं रोया, अनलाइक बहुत सारे अदर लीडर्स। तो ये एक वो बुनियादी फर्क है जो इमरान खान साहब को मुख्तलिफ करता है दूसरे लीडरान से। अच्छा, जनरल बाजवा के हवाले से इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब मैंने उन पे एतबार करके जो है बड़ा एक तरह से धोखा खाया और रिग्रेट है मुझे, ये उन्होंने एक इंटरव्यू, अपने हालिया इंटरव्यू में कहा। अच्छा, जनरल बाजवा से मेरी मुलाकात हुई थी कुछ अर्सा पहले ना, कुछ चंद माह पहले।
الیکشن سے، ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد الیکشن سے پہلے کہیں پہ ملاقات ہو گئی، تو بہت ساری باتیں ہو رہی تھی. اور جنرل باجوہ جو ہے اب بھی دیگر دوستوں سے بھی جب وہ بات کرتے ہیں لوگوں سے، وہ یہی کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہے میرے خلاف بہت ساری باتیں تو کرتے ہیں، پر میرے دور میں جب الیکشن ہوئے تھے بائی الیکشن، ہم نے کوئی الیکشن نہیں چرایا تھا. کتنے سیٹیں تھیں بائی الیکشن میں؟ غالباً 19 سیٹیں تھیں کہ 20 سیٹیں تھیں، اس میں سے 14-15 یہ جیت گئے تھے. ہم نے کوئی نتیجہ چینج نہیں کروایا تھا. اور میرے دور میں نہ اس کو گرفتار کیا گیا، نہ اس کے اوپر ہم لوگوں نے کوئی اس طرح کی سختی کی، نہ جھوٹی FIRs کی. وہ یہ جنرل باجوہ یہ کہتے ہیں، اور اب وہ کہتے ہیں آئی ڈونٹ نو کیوں جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ فکسیٹڈ ہیں میرے اوپر. وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی مشکلات تب شروع ہوئیں جب میں جا چکا تھا. میرے دور میں ان کی کتنی مشکلات تھیں یا کس قسم کے حالات کا ان کا سامنا تھا، وہ تو تنقید بھی کرتے تھے، ہر سخت الفاظ بھی کہتے تھے، لیکن میں نے اپنی طرف سے کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جس کو میں کہوں کہ جی میں ذاتیات پہ اتروں. یہ جنرل باجوہ کا موقف ہے جو اکثر جگہ پہ وہ شیئر کرتے ہیں. اور حالیہ مہدی حسن کے انٹرویو کے بعد بھی غالباً انہوں نے کچھ دوستوں سے میسج وغیرہ کر کے اس طرح کی بات کی اور ان ساری چیزوں کا ذکر کیا. اچھا جی، گزشتہ روز جو خاور مانیکا صاحب کو دھکے وغیرہ دیے گئے، ایک بندے نے شاید ان کو پکڑنے کی بھی کوشش کی، وہ ساری ویڈیو ہم نے دیکھی ہے. اب اس کے اوپر FIR درج ہو گئی ہے، نعیم حیدر پنجوتا پہ بھی، علی اعجاز بھٹر پہ بھی، کچھ دیگر لوگوں کے اوپر بھی. اور اس میں دہشت گردی کی دفعات بھی لگائی گئی ہیں، 780A کی دفعات بھی لگائی گئی ہیں. اس سے پہلے جو رؤوف حسن صاحب پہ حملہ ہوا تھا، ان کا پورا منہ کاٹ دیا گیا، اس میں کوئی دہشت گردی کی دفعات نہیں لگائی گئی. یہ تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی یہاں پہ انہوں نے دہشت گردی کی دفعات لگا دی ہیں، وہاں پہ کوئی دہشت گردی کی دفعات نہیں لگائی گئی. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ خاور مانیکا صاحب کتنے مضبوط ہیں اور ان کی پشت پناہی کون کر رہا ہے. اگر حکومت ان کی پشت پناہی نہیں کر رہی تو یہ ایسے کیسے ہو سکتا تھا. اور ویسے بھی ایک سنجیدہ نوعیت کا کوشچن ہے کہ دہشت گردی ایک بڑا سنگین مسئلہ ہے پاکستان میں. ہمارے جوان، ہمارے افسران، ہماری پولیس، ہماری ایجنسیاں، ہماری عوام، سب نے شہادتیں دی ہیں دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، دہشت گردی کے انسیڈنٹس میں. اب اگر اس طرح کے واقعات جہاں پہ خاور مانیکا اندر جو ہے اپنی سابقہ اہلیہ کو جو ہے انتہائی الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں یا کسی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، آگے سے اگلوں نے ان کو دھکے وغیرہ دے دیے، ٹھیک ہے، قابل مذمت چیز ہے، نامناسب چیز ہے، لیکن اس کے اوپر کیا دہشت گردی کا مقدمہ بنتا ہے؟ تو یہ تو ہم خود مذاق بنا دیتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو سیاست کے ساتھ جوڑ کے، دہشت گردی کو سیاست کے ساتھ جوڑ کے ہم خود اپنا مذاق بناتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج تک وہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں وہ آگے نہیں چل سکے. روز کہا جاتا ہے، حکومت کہتی ہے جی ہم اس کو آگے چلائیں گے، یہ کریں گے، لیکن اس میں جتنی سیاست ڈال دی ہے کہ ایک بندہ لاہور میں بھی ہے، بندہ ملتان میں بھی ہے، کراچی میں بھی ہے، تو وہ یہ سیاست اس میں نہ ڈالیں تو تب ہی چیزیں آگے چل سکتی ہیں. پر اینی وے، رؤوف حسن صاحب کے اوپر جو حملہ ہوا اس میں دہشت گردی کی دفعات نہیں لگ رہی، تحریک انصاف والے یہ کہہ رہے ہیں، لیکن خاور مانیکا صاحب پہ جو حملہ ہوا اس پہ دہشت گردی کی دفعات لگ گئیں. اچھا، یہ خبر سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، پاکستان کا دوسرا کمیونیکیشن سیٹلائٹ خلا میں روانہ ہو گیا اور اس کا نام غالباً پاک سیٹ MM1 نام ہے اس سیٹلائٹ کا. اور ترجمان سپارکو کے مطابق سیٹلائٹ چین کے شیجانگ سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے مدار میں بھیجا گیا. 5 ٹن وزنی سیٹلائٹ جدید ترین مواصلاتی آلات سے لیس ہے. اس سیٹلائٹ کے ذریعے پاکستان کے طول و عرض میں تیز ترین انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کی جا سکے گی. جناب یہ خلا میں ہمارا سیٹلائٹ پہنچ گیا، تیز ترین جناب ملے گی. اب یہ میں ذرا اوپر سے انٹرنیٹ نیچے لے کے آ رہا تھا تو مجھے بھی ایکسائٹمنٹ ہوئی کہ اس لیے کہ اوپر خلا میں ہماری چیز گئی ہے. ایک تو مبارک ہو آپ سب لوگوں کو، خوشی کا مقام ہے، تو بات ہے، خبر بھی خوشی کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب انٹرنیٹ پورے ملک میں تیز ترین چلے گا. تو خلا میں تو ہم نے سیٹلائٹ بھیج دیا، لیکن زمین پہ صورتحال یہ ہے کہ تقریباً 3 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا پر ایکس بند ہے. اور انٹرنیٹ کی سچویشن جو ہے وہ برطانوی جو حکومت کی جو سٹیٹمنٹ ہے جس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خط بھی لکھا ہے برطانوی ہائی کمشنر کو، اس کے اندر بھی برطانوی حکومت نے یہ کہا تھا کہ جی الیکشن ڈے پہ بھی انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، اس سے پہلے بھی انٹرنیٹ کے مسائل تھے، ایکس اتنے عرصے سے بند ہے. تو خلا میں تو ہم بھیج رہے ہیں پر زمین میں جو صورتحال ہے وہ زمینی حقائق تھوڑے سے مختلف ہیں. پر اب ہم امید کرتے ہیں کہ خلا میں دوسرا جو سیٹلائٹ گیا ہے اس کے بعد جو ہے زمین پہ ایکس بھی کھل جائے گا، اور زمین پہ دوبارہ کوئی اگر سیاسی جماعت کوئی پولیٹیکل کر رہی ہوگی ایکٹیویٹی تو اس کو روکنے کے لیے انٹرنیٹ کے اوپر کسی قسم کی کوئی بندش نہیں ہوگی، انٹرنیٹ کو سلو نہیں کیا جائے گا. تھینک یو سو مچ. بہت جلدی اب سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. شکریہ.